डॉक्टर साहब, आपको भी ऐसा लगता है कि हुकूमत की ये तजवीज़ अब उनकी ज़िद बन गई है? हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ये डेडलॉक क्या रुख इख्तियार कर सकता है आपकी नज़र में? देखिए, पहले तो ये है कि ये पहला डेडलॉक नहीं है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान। ये इस किस्म का हमारी पॉलिटिक्स का एक खासा बन गया है। देखिए, अगर तो आप असूली सतह पे बात करें तो ये तमाम चीज़ें गलत हैं। वज़रा का बयान देना भी गलत है जो एक वज़ीर साहब ने बयान दिया, और इलेक्शन कमीशन का रवैया भी काबिल एतराज़ है, उस पर मैं अभी बात करूँगा। और ये ज़िद करना कि ज़रूर उससे इलेक्ट्रॉनिक मशीनों से वोटिंग होगी, उस पर इसरार करना भी जो है दुरुस्त नहीं है। लेकिन हमारी सियासत में असूल तो सिर्फ मसलहत के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। जब असूल मुझे सर्व करता है, मेरा फ़ायदा है, तो मैं असूल के लिए रोऊंगा, जमहूरियत के लिए रोऊंगा, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए रोऊंगा। जब मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है तो मैं इनको भूल जाता हूँ। तो देखिए, पाकिस्तान की सियासत में बदकलामी, एक दूसरे का लिहाज न करना, एक ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल करना जो महज़्ज़ब नहीं है, वो हमें अपनी सियासत में बहुत उसकी झलकियाँ नज़र आती हैं। बहुत से सियासतदान इस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। ये रिवायत शुरू किसने की डॉक्टर साहब? देखिए, अब ये रवायत शुरू जो है ना, ये हर तरफ से हुई है। अच्छा। आप तो कहेंगे ना इमरान खान ने की है ना, क्योंकि आपने एक प्रोग्राम में कही थी ये बात। देखिए, ये छोड़ दीजिए, बंदों के पीछे ना जाइए। अच्छा। आप देखिए रुझानात क्या हैं। आपकी सियासत के जो रुझानात हैं वो बहुत पीछे चले जाते हैं। अगर हिस्ट्री में मैं जाना नहीं चाहता इस स्टेज के ऊपर। देखिए, तो मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ कि ये बदकलामी, बदलिहाजी और नॉन पार्लियामेंट्री ज़ुबान बोलना, ये कोई नई बात नहीं है। लिहाजा अगर एक मिनिस्टर ने एक बदकलामी की है तो कोई ऐसी हैरानी की बात नहीं है, हमारी ज़ुबान में होती है। अच्छा, अदारों पे तनकीद हुई है, एक अदारे पे तनकीद हुई है। माशाल्लाह, हमारी सियासत में और बहुत से अदारे हैं जिन पे तनकीदें होती रहती हैं। तो अदारों पे तनकीद जो कि असूली तौर पे गलत है, रियासती अदारों का एहतराम करना ज़रूरी है। लेकिन मैंने तो कहा है ना कि असूल की तो औकात ही कुछ नहीं है हमारी सियासत के अंदर। तो सिर्फ इलेक्शन कमीशन पे तनकीद नहीं होती, और अदारों पे भी तनकीद हुई है। आपको उनका नाम जब ज़ाहिर है पता है। अच्छा, अब आप आ जाइए इलेक्शन कमीशन के रवैये की। देखिए, इलेक्शन कमीशन एक सियासी अदारा नहीं है, एक सियासी इकाई नहीं है। इलेक्शन कमीशन एक रियासती अदारा है। अगर उसको किसी दूसरे रियासती अदारे पे एक शिकायत है या उससे कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है तो इस रियासती अदारों को पब्लिक में नहीं जाना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने इससे पहले भी एक स्टेटमेंट जारी की थी, अभी EVM पे 37 एतराज़ात किए और प्रेस को रिलीज़ कर दिया। अखबार में पूरी तफसील छपी। इससे पहले भी एक बयान था जिसकी पूरी तफसील अखबार में छपी। ये रवैया सियासी जमातों का होता है। अच्छा। सियासी इकाइयों का होता है। रियासती अदारों को जो है आपस में कम्युनिकेट करना चाहिए, और असूली सतह पर और जो प्रोटोकॉल है सरकारी सतह पर अदारों का, वो यही है कि अगर एक दूसरे से कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो वो एक दूसरे को कम्युनिकेट करते हैं, पब्लिक में जाके बयानबाजी नहीं करते। वो सिर्फ सियासी जमातें करती हैं। तो इस लिहाज से मेरे नज़दीक इलेक्शन कमीशन को पब्लिक में जाके बयानबाजी नहीं करनी चाहिए। उसको एक कम्युनिकेशन करनी चाहिए एग्जेक्टिव के साथ कि जनाब, आप जो ये तजवीज़ कर रहे हैं, हमारे ये एतराज़ात हैं, आप इनको खामोशी से एड्रेस करें। एक तो उसमें ये चीज़ जो है समझना ज़रूरी है। फिर ये है कि जहाँ तक ये जो है ना इलेक्शन किस तरीके से हो, उसको फेयर करना हो। अगर तो वाकई सियासी जमातें फेयर एंड फ्री इलेक्शन में बिलीव करती हैं तो उनको चाहिए कि वो आपस में बैठें, और जिन जिन मामलात पे शिकायत होती है, प्री इलेक्शन की, कैंपेन के ज़माने की, वोटिंग डे की, काउंटिंग की, इलेक्शन डिक्लेरेशन, रिजल्ट डिक्लेरेशन की, उन तमाम बातों पे बैठ के। डॉक्टर साहब, अगले 2 सालों में आपको ये आपस में बैठ के दिखाई दे रहे हैं ऑपोजिशन? देखिए, आजकल जो माहौल है उसमें तो कोई हमें इम्कान नज़र नहीं आता। तो इसी तरह जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन का ताल्लुक है, इसके लिए भी ज़रूरी है कि वो आपस में कॉन्सेंसस करें। हुकूमत जो ये कह रही है कि हमने ज़रूर इसको करना है, मेरे नज़दीक ये एडवाइजेबल स्ट्रेटजी नहीं है। अच्छा। क्योंकि हुकूमत ठीक है, अगर वो लॉ पास भी करवा लेती है, तब भी मेरे नज़दीक जो मकसद है कि इलेक्शन फेयर एंड फ्री हो, अगर अपोजिशन आपके साथ नहीं है तो फिर इलेक्शन फेयर एंड फ्री का झगड़ा चलता रहेगा। तो मेरे नज़दीक तमाम मामलात पे हुकूमत और अपोजिशन में
گفتگو ہونی چاہیے، اور کسی معاملے میں الیکشن یہ جو کاؤنٹنگ جو ووٹنگ مشین ہے اس سلسلے میں جذباتیت کا مظاہرہ جو ہماری حکومت کر رہی ہے وہ غیر ضروری ہے، اور اس سے معاملات حل نہیں ہوں گے، بلکہ صبر، سکون، احتیاط سے کام لیں اور ایک دوسرے کا احترام کرنا سیکھیں، اور یہ حکومت کو بھی ضروری ہے، اپوزیشن کو بھی ضروری ہے، دونوں کے لیے یہ نصیحت ہے، حکومت اور اپوزیشن کے لیے۔ خاور، اگر اپوزیشن نہیں مانتی، الیکشن کمیشن کے اعتراضات کو بھی سائڈ پر رکھ دیں، اگر اپوزیشن نہیں مانتی تو قانون کیسے پاس ہوگا اور اس پر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ حکومت کے پاس کیا آپشنز ہیں، کیا حکمت عملی ہے، کیسے وہ قانون پاس کروائے گی بغیر اپوزیشن کے؟ دیکھیں، ایک تو میں اس چیز کا حامی ہوں کہ یہ پارلیمان کے اندر الیکٹورل ریفارمز کے اوپر بحث ہو رہی ہے اور بڑے زوردار انداز سے ہو رہی ہے، اور اس طرح ہونی چاہیے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ اگر پارلیمانی کمیٹی کے اندر بیٹھ کے حکومتی اور اپوزیشن کے جو ارکان ہیں اس ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں، اپنی اپنی دلیلیں، توجیحات پیش کر رہے ہیں کہ جی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، تو پوری دنیا کے اندر اس طرح کے بحث و مباحثے ہوتے ہیں۔ آج کل ہی اگر آپ امریکہ کا میڈیا دیکھیں، وہاں پہ بھی ووٹنگ رائٹس کے اوپر اچھی خاصی جو بحث چل رہی ہے۔ ریپبلکنز جو ان کی سٹیٹس ہیں وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک شخص ہے جو ایک خاص جگہ پہ ہونا چاہیے ووٹ دینے کے لیے، وہاں پہ ووٹنگ رائٹس کے اوپر بحث چل رہی ہے، تو بحث کا ہونا اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ پاکستان کے آئین کے اندر جو الیکشن کمیشن ہے اس کے پاس پورا اختیار ہے، اٹانومی ہے، کیونکہ ظاہر بات ہے الیکشن کو کرانا جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فرض ہے۔ اس سے پہلے ہم آ جاتے ہیں جو آپ کا سوال کہ حکومت ایک بات پہ اڑی ہوئی ہے تو حکومت کی کیا اسٹریٹجی ہے۔ حکومت کے پاس ایک تجویز ہے، ظاہر ہے پاکستان کے اندر ہر جب الیکشن ہوا تو اس کے اوپر اعتراضات اٹھائے گئے، بعض اوقات جیتنے والی پارٹی بھی اعتراض اٹھاتی ہے اور ہارنے والی پارٹی بھی اٹھاتی ہے کہ جی یہ تو الیکشن ریگڈ ہے۔ اس کے لیے حکومت کی طرف سے ایک تجویز ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی، وہ پارلیمان میں بھی لے کے گئے، پارلیمانی کمیٹی میں بھی لے کے گئے، وہ الیکشن کمیشن کے پاس بھی لے کے گئے، اور وہاں سے اس کے اوپر اعتراضات لگ رہے ہیں کہ جی یہ ہمارے اعتراض ہے۔ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ اعتراضات جو ہیں یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے اور ہمیں اس کے اوپر جو ہے بالکل قانون سازی کرنی چاہیے اور ہم بالکل صحیح ہیں۔ ہمارے ہاں پارلیمانی نظام حکومت ہے، آپ کے پاس عددی اکثریت اگر پارلیمان کے اندر موجود ہیں تو آپ ایک قانون اپنی مرضی کا حکومت جو پاس کروا سکتی ہے، تو حکومت جوائنٹ سیٹنگ کے اندر جا کے یہ قانون پاس کروا سکتی ہے۔ اس سے اگلا مرحلہ یہ ہے کہ اگر وہ جو قوانین ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ آئین پاکستان کی روح کے منافی ہیں، تو وہ ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے جائے گا، جس طرح ماضی کے اندر سینٹ کی سیکرٹ اوپنر اور اوپن بیلٹنگ کے اوپر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان لڑائی جھگڑا ہوا، پھر ای سی پی کا بھی اس کے اوپر ایک نقطہ نظر تھا اور وہ نقطہ نظر جو ہے ایونچولی سپریم کورٹ نے مانا۔ لہٰذا یہ تو ایک طریقہ کار ہے، اس کو فالو کیا جانا چاہیے۔ آئین ہے، آئین کے اندر یہ تمام ادارے اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ حکومت کا شفاف انتخابات کے لیے صرف ای وی ایم پر انحصار کرنا درست ہے؟ دیکھیں، اس میں میرا اس کے اوپر اس کو صحیح یا غلط کہنا میرے خیال میں غیر مناسب ہوگا۔ میں یہ کروں، حکومت کی طرف سے ایک تجویز ہے، ابھی بات ہوئی تھی، ظاہر بات ہے پاکستان اور انڈیا اکٹھے ہی معرض وجود میں آئے تھے۔ اگر انڈیا کے اندر الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہو سکتی ہیں، انڈیا میں اگر آپ کا چکر لگے، میرے کو 2-3 سال پہلے چکر لگا تھا، اگر ان کے رورل ایریاز میں جائیں، ایون بامبے اور دہلی کے اندر جو ان کے لو لائنگ ایریاز ہیں، غریب علاقے ہیں، وہاں پہ جائیں، وہاں پہ بالکل ان پڑھ لوگ موجود ہیں، لیکن وہاں پہ ووٹنگ مشینز جو استعمال ہو رہی ہیں، اور دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے اور سب سے بڑا جو انتخابی عمل پوری دنیا میں اگر کہیں ہوتا ہے تو انڈیا کے اندر ہوتا ہے۔ تو اگر انڈیا کے اندر ہو رہا ہے تو ہمارے ہاں بھی ہو جائے۔ تو استعمال ہوئی ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین انڈیا میں یا کسی ایک سٹیٹ میں استعمال؟ جی بالکل نہیں، پورے ملک کے اندر استعمال ہوتی ہے۔ وہ اگر آپ دیکھیں ان کا پورا، کیونکہ وہ مہینوں کے اوپر محیط ہوتا ہے ان کا الیکشن انڈیا کے اندر، وہ اسی طرح کا پروسیس چلتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں حکومت کی یہ جو تجویز ہے، اپوزیشن اور تمام اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز وہ کہتی ہیں کہ یہ غیر مناسب ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو کیا آپ کی نظر میں کوئی ایسی تجویز گزری ہے اپوزیشن کی طرف سے کہ یہ طریقہ کار نہیں، یہ طریقہ کار ہونا چاہیے جس کے ذریعے جو ہے ملک کے اندر جو ہے ڈیموکریسی یا الیکشن کے اندر شفافیت کو آپ کو لے کے آ سکتے ہیں؟ وہ بھی ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ میرے خیال میں ایک اچھی بحث ہے۔ اور باقی جو بات چیف الیکشن کمیشن صاحب کے حوالے سے کی جا رہی ہے نا،
सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो हमारे हैं, ये बात देखिए इस्लामाबाद के अंदर भी ये बात महसूस की जा रही है कि वो ज़रा प्रोएक्टिवली मीडिया को फीड करना, भैया आपका ये काम नहीं है। आपको एतराज़ है अगर हुकूमती किसी आइनी और जो कानूनी शिक के ऊपर, तो आपके पास सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो है फोरम मौजूद है। और बाकी जब मुल्क के अंदर इंतखाबात जब होते हैं, अबूरी हुकूमत होती है, इलेक्शन कमीशन के पास तमाम इख्तियारात होते हैं, तो मेरे ख्याल में इसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं है। चूँकि इसके पीछे नीयत जो है हुकूमत की या अपोजिशन की, उसका मसला बुनियादी तौर पर है। जब ये इनकी नीयतें साफ़ हो जाएंगी, पार्लियामान में ये बैठ जाएंगे और इसके ऊपर कोई हल निकालने की कोशिश करेंगे तो निकाल लेंगे। वैसे जो बात हुई ना, सिकंदर सुल्तान राजा साहब का नाम जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने सुजेस्ट किया था, और फवाद चौधरी साहब को हमें बताना चाहिए जो आज उनके नाम को सपोर्ट पार्टी के अंदर किसने किया था, जिसके ऊपर फिर मोहतरम इमरान खान साहब ने हाँ कर दी थी। ये सईद मेहदी साहब के दामाद हैं। सईद मेहदी साहब फॉर्मर, आपको पता है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं जो है मोहतरम नवाज शरीफ साहब के। और मजे की बात यह है इनके जो ब्रदर इन लॉ हैं और सईद मेहदी साहब के जो बेटे हैं, आजकल चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद में भी हैं, उनकी भी बड़ी तारीफ करते हैं इमरान खान साहब। तो लिहाजा वो कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद वो कनेक्शन है, मैं नहीं समझता वो उसके अंदर कोई सदाकत है। एक अच्छे ऑफिसर हैं, लेकिन जाहिर है जब मीडिया को हल होना है